वाज़ेह तौर पे ये कह दिया था कि हिंदू और मुसलमान दो अलग अलग कौमें हैं और इनका इकट्ठा रहना मुमकिन नहीं है। तो दो कौमी नज़रिए की वजाहत क़ायद-ए-आज़म ने 23 मार्च 1940 को जब करारदाद लाहौर या करारदाद पाकिस्तान मंजूर की जा रही थी, तो आपने इन अल्फाज में फरमाया कि इस्लाम और हिंदू धर्म यानी कि हिंदू मज़हब सिर्फ़ दो मज़हब नहीं हैं, अलग-अलग मज़हब नहीं, बल्कि इनके दरमियान दो मुख्तलिफ माशरती निज़ाम हैं कि और इस ख़्वाहिश को ख्वाबो ख़याल ही कहना चाहिए कि हिंदू और मुसलमान मिलकर एक मुश्तरका कौमियत की तख्लीक कर सकेंगे, यानी कि ये एक कौम है ही नहीं और एक कौम नहीं बन सकेंगे। मैं वाज़ेह अल्फाज में कहता हूँ कि वो दो मुख्तलिफ तहज़ीबों से ताल्लुक़ रखते हैं। इन तहज़ीबों की बुनियाद ऐसे तसव्वुरात और हक़ाइक़ पर रखी गई है जो एक दूसरे की ज़िद हैं, बल्कि अक्सर मुतसादिम मालूम होते हैं, यानी कि एक दूसरे के एंटी हैं। इंसानी ज़िंदगी के मुतल्लिक़ हिंदुओं और मुसलमानों के ख़यालात और तसव्वुरात एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। ऐसी दो कौमों को एक निज़ाम में बांधने का नतीजा तबाही की सूरत में निकलेगा। लफ्ज़ कौम की हर तारीफ़ के हिसाब से मुसलमान एक कौम हैं, उनके लिए एक अलग वतन चाहिए जहाँ वो अपने अकायद के मुताबिक मुआशी और सियासी ज़िंदगी बसर कर सकें। तो इन अल्फाज से वाज़ेह होता है कि क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने मुसलमानों को एक अलग कौम करार दिया और उनके लिए एक अलग वतन का क़याम ज़रूरी था। हम हिंदू और मुसलमान अलग-अलग कैसे हैं? हम ये देखें कि हम एक अल्लाह ताला की इबादत करते हैं। हिंदुओं के यहाँ देवी देवताओं की तादाद 33 करोड़ से भी ज़्यादा है और इस तरह से हमारा रहन-सहन, हमारा खाना-पीना, हमारे जो रिवाजात वगैरह हैं, ये हिंदुओं से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। तो हमारा और उनका कोई मेल-जोल नहीं था। हमारा जो है, हमारी जो असास है वो इस्लाम है, उनकी जो असास है वो हिंदुइज़्म है। तो हमारा और उनका कोई मेल-जोल नहीं था। दूसरा है हाकमियत का तसव्वुर। इस्लाम में हाकमियत आला अल्लाह ताला की है, यानी कि मुल्क में एक इस्लामी मुल्क में अल्लाह ताला के बनाए हुए असूलों के मुताबिक जो है वो ज़िंदगी बसर की जाएगी। तो क़ायद-ए-आज़म ने फरमाया कि इस्लामी हुकूमत के तसव्वुर का इम्तियाज़ हमारे सामने रहना चाहिए कि अताअत और वफ़ाक़शी का असल मरकज़ अल्लाह ताला की ज़ात है, कि अल्लाह ताला के अहकामात के मुताबिक ही हुकूमत को चलाया जाएगा। उसका अमली ज़रिया कुरान मजीद के अहकामात और असूल हैं। इस्लाम में असलन ना किसी की बादशाहत है, अताअत है, ना पार्लियामेंट की, ना किसी शख्स की, ना इदारे की, यानी अल्लाह ताला जो है वो हाकिम मुतलक है। कुरान मजीद के अहकाम ही सियासत और माशरे में हमारी आज़ादी और पाबंदी की हदें कायम करते हैं। अल्लाह ताला ने जो हमारे लिए हदूद व क़यूद मुकर्रर कर दी, हमारे लिए वही हदूद व क़यूद है। हमने सिर्फ़ उन्हीं हदूद व क़यूद को अपने सामने रखना है। इस्लाम के असूलों की पासदारी। तो आपने पेशावर में फ़रमाया कि हमने पाकिस्तान का मुतालबा एक ज़मीन का टुकड़ा हासिल करने के लिए नहीं किया था, बल्कि एक ऐसी तजर्बा गाह हासिल करना चाहते थे जहाँ हम इस्लाम के असूलों को आज़मा सकें, यानी कि ज़मीन का एक ऐसा टुकड़ा हासिल करना जहाँ हम अपनी ज़िंदगियाँ इस्लाम के दिए गए सुनहरी असूलों के मुताबिक बसर कर सकें। कुरान मजीद की अहमियत। कुरान की अहमियत को वाज़ेह करते हुए 1943 में आपने फरमाया कि वो कौन सा रिश्ता है जिससे मुंसलिक होने से तमाम मुसलमान जिस्द वाहिद की तरह हैं, यानी एक जिस्म की तरह हैं। वो रिश्ता वो कौन सी चट्टान है जिस पर इनकी मिलत की इमारत इस्तवार है। वो कौन सा लंगर है जिससे इस उम्मत की कश्ती महफूज कर दी गई है। वो रिश्ता, वो चट्टान, वो लंगर अल्लाह ताला की किताब कुरान मजीद है। और आपने फरमाया कि मुझे यकीन है कि जो हम आगे बढ़ते जाएंगे हम में ज़्यादा इत्तेहाद पैदा होता जाएगा। आज़ाद इस्लामी मुमलकत का तसव्वुर। अलीगढ़ में 1944 में आपने फरमाया कि पाकिस्तान के मुतालबे का मुहर्रक, यानी कि तहरीक पैदा करने वाला, वजह पैदा करने वाला और मुसलमानों के लिए जुदागाना मुमलकत की वजह क्या थी। पाकिस्तान के क़याम का मुतालबा यानी कि क्या था। तक़सीम हिंद की ज़रूरत क्यों पेश आई। इसकी वजह हिंदुओं की तंग नज़री है, ना अंग्रेज़ों की चाल। ये इस्लाम का बुनियादी मुतालबा है, यानी हिंदुओं और मुसलमानों का इकट्ठा रहना ही नामुमकिन था। अंग्रेज़ अगर अपनी चालें ना भी चलते, जो हिंदू तंग नज़र ना भी होते,
تو ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان جو زمین کا ٹکڑا تقسیم ہونا تھا یہ ایک ہو کے ہی رہنا تھا، تو اس کی وجہ اسلام کا یونیکنیس تھی ہندوازم سے۔ اس کے بعد ہے آزاد بود و باش کا تصور۔ 1947 میں آپ نے فرمایا ہمارا نصب العین یہ تھا کہ ہم ایسی مملکت کی تخلیق کریں جہاں ہم آزاد انسانوں کی طرح رہ سکیں، جو ہماری تہذیب و تمدن کی روشنی میں پھلے پھولے، اور جہاں معاشرتی انصاف کے اسلامی تصور کو پوری طرح پنپنے یعنی فروغ پانے کا موقع ملے۔ اسلام مکمل ضابطہ حیات ہے، یعنی اسلام زندگی کے ہر پہلو کے لیے رہنمائی فراہم کرتا ہے۔ 1948 میں آپ نے فرمایا اسلام محض چند رسومات اور روایات کا مجموعہ نہیں ہے، بلکہ یہ ہر مسلمان کے لیے مکمل ضابطہ حیات ہے۔ اسلام سیاسی اور معاشی دونوں شعبوں میں ہماری رہنمائی کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کے اصولوں کی بنیاد احترام انسانیت، آزادی اور انصاف پر مبنی ہے۔ جو لوگ اس ملک میں پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ پاکستان کا دستور شریعت اسلامیہ کے مطابق نہیں ہوگا، انہیں جان لینا چاہیے شرعی قوانین آج بھی اس طرح قابل عمل ہے جس طرح 1300 برس پہلے تھے، یعنی اسلام ملک میں شریعت کا قانون رائج ہوگا۔ مسلمانوں اور اسلام کی بقا کا تصور۔ اسی طرح آپ نے فرمایا اگر آپ چاہتے ہیں کہ ملک میں اسلام کا نام و نشان نہ مٹ جائے تو اس کے لیے پاکستان نہ صرف اس کے لیے ایک عملی نصب العین ہے، بلکہ یہی اور صرف یہی واحد نصب العین ہے۔ یاد رکھیں کہ اگر ہم اس جد و جہد میں ناکام ہو گئے تو ہم تباہ و برباد ہو جائیں گے، اور اس بڑی عظیم میں مسلمانوں اور اسلام کا نام و نشان تک مٹ جائے گا۔ اسلام اور دوسرے ازم یعنی کہ دوسری جو فلاسفیز تھی، دوسرے سوچیں تھیں اسلام کے مقابلے میں۔ اسی طرح مارچ 1944 میں آپ نے فرمایا اسلام ہمارا رہنما ہے اور ہماری زندگی کا مکمل ضابطہ حیات ہے۔ ہمیں کسی سرخ یا پیلے انقلاب کی ضرورت نہیں ہے، نہ ہمیں سوشلزم کی ضرورت ہے، نہ کمیونزم کی، نیشنلزم کی یا کسی اور ازم کی ضرورت ہے، یعنی اسلام ہی ہمارے لیے کافی ہے۔ ایک قومیت کا تصور یعنی کہ جس طرح یہ صوبوں کی بنیاد پہ، زبانوں کی بنیاد پہ ایک دوسرے سے اختلاف کیا جاتا ہے، لڑائی جھگڑے کیتے ہیں، آپ نے ان چیزوں کی نفی فرمائی۔ تو 21 مارچ 1948 کو آپ نے ڈھاکہ میں تقریر کرتے ہوئے فرمایا میں چاہتا ہوں کہ آپ بنگالی، سندھی، بلوچی اور پٹھان وغیرہ کی اصطلاحوں میں بات نہ کریں۔ کیا آپ وہ سبق بھول گئے ہیں جو 1300 سال پہلے آپ کو سکھایا گیا تھا؟ یہ کہنے کا آخر کیا فائدہ ہے کہ ہم پنجابی ہیں، ہم سندھی ہیں، پٹھان ہیں، ہم تو بس مسلمان ہیں۔ مثالی معاشی نظام اسٹیٹ بینک کا جو قیام تھا یہ 1 جولائی 1948 کو آپ نے اپنے ہاتھوں فرمایا، تو اس موقع پہ آپ نے فرمایا تھا اگر ہم نے مغرب کا معاشی نظام اپنایا تو ہمیں اپنے عوام کے لیے خوشحالی حاصل کرنے میں مشکلات درپیش ہوگی، ہمیں اپنے تقدیر اپنے علیحدہ اور منفرد انداز میں بنانا پڑے گی، ہمیں دنیا کے سامنے ایک ایسا مثالی معاشی نظام پیش کرنا ہوگا جو انسانی مساوات اور معاشرتی انصاف کے سچے اسلامی اصولوں پر قائم ہو، یعنی ہمارا معاشی نظام اسلام کے اصولوں کے مطابق قائم ہوگا۔ اقلیتوں سے مثالی سلوک۔ اسی طرح پاکستان میں بسنے والی اقلیتوں کو آپ نے مکمل تحفظ کا یقین دلایا۔ آپ نے فرمایا ہم ہندوؤں کو کامل یقین دلاتے ہیں کہ پاکستان میں اقلیتوں کے ساتھ منصفانہ اور برادرانہ سلوک کیا جائے گا۔ اس کے ثبوت میں ہماری تاریخ شاہد ہے کہ اسلامی تعلیمات نے ہمیں یہی سکھایا ہے۔ آپ نے پھر فرمایا کہ ہم پاکستان میں تمام اقوام کا خیر مقدم کرتے ہیں جو پاکستان کی تعمیر و ترقی میں ہمارے ساتھ شریک ہونا چاہتی ہیں۔ تو یہ جتنے بھی ارشادات ہیں اس سے دو قومی نظریہ پاکستان، نظریہ اسلام کی بڑی اچھی طرح سے وضاحت ہو جاتی ہے کہ پاکستان میں قائد اعظم ایک اسلامی معاشرے کا قیام چاہتے تھے جہاں اسلام کے اصولوں کو نافذ کیا جائے، اور جہاں پاکستان بنانے کا مقصد یہی تھا کہ زمین کا ایک ایسا خطہ جہاں ہم اپنی زندگیاں اسلام کے سنہری اصولوں کے مطابق بسر کر سکیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک، نظریہ پاکستان اور قائد اعظم کے ارشادات۔